हदर व तदवीर का अंदाज़ इमाम काबा शेख सऊद शुरैम साहब हाफिज़हुल्लाह जी। तो अरबी अंदाज़, अरबी लहजा पढ़ने के लिए, सीखने के लिए शेख का बहुत आसान अंदाज़ है। इसके अंदर मुकम्मल उनकी तरह लग जाए तो भी फबेहा है जी, लग जाए अच्छी बात, ना लगे कोई हरज नहीं, कम से कम सीधा पढ़ना आ जाए, ठीक है ना। कल्ला सयअलमून तुम्मा कल्ला सयअलमून, तो कम से कम हमारी गैर अरबी से निकलकर अरबी लहजे के अंदर हमारा अंदाज तब्दील होगा इंशाअल्लाह। कोशिश करेंगे ना जी। पढ़िए साथ थोड़ा सा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इज़स समाउ फतरत, इज़स وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت، يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم، الذي خلقك فسواك فعدلك، الذي خلقك فسواك فعدلك، في أي صورة ما شاء ركبك، في أي صورة ما شاء. كلا بل تكذبون بالدين، كلا بل تكذبون بالدين، وإن عليكم لحافظين، وإن عليكم لحافظين، كراما كاتبين، كراما يعلمون ما تفعلون، يعلمون ما تفعلون، إن الأبرار لفي نعيم، وإن الفجار لفي جحيم، يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين، وما أدراك ما يوم الدين، ثم ما أدراك ما يوم الدين، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم. جزاكم الله خير.